बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल कुरानिक डिस्कोर्स और मैं हूं शकीला लियाकत और मैं आज सुनाने जा रही हूं हज़रत अली के दिलचस्प सवाल जवाब। जब लोगों ने हज़रत अली करमल्ला वजह को अपना खलीफा मुकर्रर किया तो उन्होंने मस्जिद कूफा के मिंबर पर खड़े होकर ये ऐलान किया कि लोगों, मेरे फरमा रवा होने से पहले कुछ पूछना चाहते हो तो मैं हाज़िर हूँ। तब अरब के 10 बड़े बड़े आलम अमीर अल मोमिनीन को झूठा साबित करने के लिए उनके पास आए और अपने मुतकब्बराना अंदाज में मुखातिब हुए कि ए अली, तुमने कूफा के मिंबर पर खड़े होकर ये दावा किया है कि चाहे कोई जिस तरह का भी सवाल पूछे आप जवाब देंगे। हज़रत अली करमल्ला वजह ने फरमाया, ए अरब से आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमानों, आपने जो भी सुना है बिल्कुल दुरुस्त सुना है। अगर तुम्हारे दिल में रोज़े क़यामत तक की भी किसी चीज़ का कोई भी सवाल है तो तुम जान लो कि अल्लाह ने उस बारे में भी मुझे इसी कदर इल्म अता फरमाया है कि मैं तुम्हें उसका भी दुरुस्त जवाब दे सकूं। ये सुनकर वो 10 बद्दू आलम आगे कहने लगे कि हम तुमसे एक एक करके सवाल करेंगे, लेकिन इतना याद रखना कि हम एक ही सवाल को बार बार दोहराएंगे, लेकिन हर बार अपने इल्म में इजाफे की बदौलत आपने मुख्तलिफ जवाब देने हैं। तो अगर आपने 10 मुख्तलिफ जवाब देकर हमें मुतमईन कर दिया तो हम मान लेंगे कि आप हमारे खलीफा हो, और अगर जवाब ना दे सके तो हम समझेंगे कि आप काज़ब खलीफा हो, नाउज़ बिल्लाह। हज़रत अली करमल्ला वजह इन 10 बड़े आलमों से कहने लगे कि तुम जो पूछना चाहते हो बिला झिझक पूछो। तब एक आलम अमीर अल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम के पास आया और अपना सवाल अर्ज़ किया कि ए अली, हमें बताइए कि सबसे बेहतरीन चीज़ कौन सी है, इल्म या दौलत। हज़रत अली करमल्ला वजह कहने लगे कि बिलाशुबा इसमें कोई शक नहीं कि इल्म को दौलत पर बरतरी हासिल है। तभी वो आलम अर्ज़ करने लगा कि हमें बतलाइए कि ये कैसे हो सकता है कि इल्म दौलत से बेहतर है। आपने एक हैरान कर देने वाला जवाब दिया कि ए इब्ने आदम, अगर तुम दौलत को खर्च करते रहो तो वो एक दिन ख़त्म हो जाएगी, और जबकि तुम इल्म को जितना खर्च करोगे वो उतना ही बढ़ता जाएगा। यही वजह है कि इल्म को दौलत पर फौकियत हासिल है। ये सुनकर पहला सवाल करने वाला शख्स बहुत मुतासर हुआ और कहने लगा, ए अली, आपने मुझे मुतमईन किया। तब दूसरा आलम आगे बढ़ा और वही सवाल दोहराया कि इल्म बेहतर है या दौलत। अमीर अल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब फरमाने लगे कि इसमें कोई शक नहीं कि इल्म दौलत से बरतर है। तो वो सवाली भी ये सवाल करने लगा कि इल्म दौलत से कैसे बरतर हो सकता है। हज़रत अली फरमाने लगे कि ए अल्लाह के बंदे, एक दौलत वाले से दौलत चुराई जा सकती है मगर एक आलम से उसका इल्म नहीं चुराया जा सकता। फिर तीसरा आलम आगे बढ़ा और उसने भी वही सवाल किया। आपने फरमाया, बेशक इल्म दौलत से बेहतर है। उसने कहा कि कोई ऐसी दलील दीजिए कि मेरा दिल मुतमईन हो जाए। आपने फरमाया, जब कोई आदमी मर जाता है तो उसकी दौलत सिर्फ उसकी औलाद तक रहती है, मगर जब कोई इल्म वाला मरेगा तो उसका इल्म न सिर्फ उसकी औलाद और रिश्तेदारों के काम आएगा बल्कि रहती दुनिया तक उसका इल्म आगे बढ़ता रहेगा। चौथा आलम हज़रत अली करमल्ला वजह की तरफ बढ़ा और उसने भी वही सवाल किया। आपने उसे भी फरमाया, ए इब्ने आदम, इंसान जब मर जाता है और उसे कब्र में उतारा जाता है तो उसके साथ उसकी दौलत ख़त्म हो जाती है और रफ्ता रफ्ता वो सबके जहनों से मिट जाता है, जबकि एक आलम जो इल्म रखता है मरने के बाद भी उसका इल्म ज़िंदा रहता है। अपने इल्म की वजह से वो अपने दोस्तों, अजीज़ों और किताबों में हमेशा ज़िंदा रहता है। पांचवें आलम ने जब वही सवाल दोहराया तो आप अमीर अल मोमिनीन ने फरमाया कि ए इब्ने आदम, देखने में सबसे ज़्यादा यही आया है कि दौलतमंद आदमी की औलाद बहुत ज़्यादा बिगड़ी होती है। ज़्यादा दौलत होने की वजह से वो उल्टे कामों में मुलव्वस हो जाती है, जैसे कि शराब नोशी, जुआ और दूसरे कामों में, जबकि आलम की औलाद नेक, परहेजगार और नमाजी होती है। छठे आलम ने भी वही सवाल किया। आपने फरमाया, जिस इंसान के पास माल और दौलत ज़्यादा होगी उसके उसी कदर दुश्मन ज़्यादा होंगे, जबकि जिसके पास इल्म ज़्यादा होगा उसके इर्द गिर्द बाइखलाक और आलम लोगों का दायरा ज़्यादा होगा। सातवें आलम के सवाल पर आपने फरमाया, ए इंसान, तुम जान लो कि जिस इंसान के पास दौलत ज़्यादा होगी लोग उससे दोस्ती सिर्फ उसकी दौलत के लालच में आकर करेंगे। जैसे ही उसकी दौलत ख़त्म होगी, लालची और मतलबी दोस्त उसका साथ छोड़ देंगे। इल्म वाला इंसान जो आलम होगा उसके इर्द गिर्द अहबाब का हल्का बढ़ता ही जाएगा
اور یہ سب اس کے علم کی بدولت ہوگا۔ آٹھویں عالم کو جواب دیتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ دولت نے تو فرعون کا بھی احاطہ کیا ہوا تھا اور یہ فرعون کی میراث ہے، جبکہ علم اللہ تعالیٰ کے پیغمبروں کی میراث ہے۔ جب نویں عالم نے آگے بڑھ کر سوال کیا کہ علم کی اہمیت زیادہ ہے یا دولت کی، تو آپ نے فرمایا ابن آدم، اگر ایک انسان کے پاس دولت بہت زیادہ آ جائے کہ اس کا کوئی حساب کتاب نہ ہو تو انسان اپنے آپ کو خدا سمجھنے لگتا ہے، غرور اور تکبر اس کی طبیعت کا حصہ بن جاتا ہے۔ لیکن جس مومن کے پاس انبیاء کی طرح علم ہوتا ہے اسے بے شک حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح جلتی ہوئی آگ میں ڈال دیا جائے تو پھر بھی کہتا ہے کہ میرا خدا ایک ہے۔ 10واں آدمی نہایت غرور اور تکبر کے ساتھ سوال کرنے کے لیے حضرت علی کے سامنے آ کھڑا ہوا اور کہنے لگا، مجھے بھی بتائیے کہ ان دونوں میں سے قیمتی دولت ہے یا علم کی اہمیت زیادہ ہے؟ امیر المومنین اس آدمی کو دیکھ کر مسکرائے اور نرمی اور عاجزی سے کہنے لگے، اے ابن آدم، جب انسان دولت حاصل کرنے کے چکر میں لگ جاتا ہے تو حلال اور حرام کی تمیز بھلا دیتا ہے، اور یہ چیز اس سے شیطان کے بہت زیادہ قریب کر دیتی ہے۔ جبکہ ایک عالم جو علم حاصل کرتا ہے، اللہ کی راہ پر خرچ کرتا ہے، تو وہ اپنا علم اللہ کے بہت قریب اسے اللہ کے بہت قریب کر دیتا ہے، اور اس انسان میں عاجزی اور انکساری آ جاتی ہے۔ ان تمام وجوہات کی بنا پر علم کو دولت پر برتری حاصل ہو جاتی ہے۔ جب امیر المومنین علی ابن ابی طالب نے عرب کے ان 10 عالموں کو ایک ہی سوال کے 10 مختلف جواب دے دیے اور تسلی بخش دیے تو انہوں نے اپنا سر جھکا لیا اور کہنے لگے کہ بے شک آپ نے ہمیں مطمئن کیا اور ایک ہی سوال کے 10 مختلف درست اور دانشورانہ جواب دے دیے۔ آپ فرمانے لگے، اے خدا کے بندو، اللہ تعالیٰ نے مجھے اس قدر علم عطا فرمایا ہے کہ ساری زندگی تم مجھ سے اسی ایک سوال کے مختلف جواب پوچھتے رہو گے، تب بھی میں تم کو پہلے سے مختلف اور تسلی بخش جواب دیتا رہوں گا۔ انہوں نے حضرت علی کی جب یہ بات سنی تو شکست سے اپنے سر جھکا دیے اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی خلافت کا اعلان کر دیا کہ ہم آپ کو خلیفہ مانتے ہیں۔ اور ان 10 عالموں میں سے ایک آدمی آگے بڑھا اور آپ سے پوچھنے لگا، اگر علم دولت سے بہتر ہے تو ہمیں دولت بالکل نہیں حاصل کرنی چاہیے۔ آپ نے فرمایا، دولت اتنی حاصل کرو جتنی ضرورت زندگی ہو اور اس سے عزت اور غیرت کی حفاظت ہوتی ہو۔ یہ ایسی دولت حاصل کرو جو تمہیں اللہ کے سوا کسی کا محتاج نہ کرے۔ اگر تمہارے پاس دولت زیادہ ہے تو تمہیں چاہیے اس میں سے اللہ کی مخلوقات کو بھی حصہ دو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی یہ ارشاد فرمایا ہے کہ اے ایمان والو، جان لو کہ تمہارا مال، تمہاری اولاد اس دنیا میں تمہارے لیے ایک آزمائش ہے۔ ایسا نہ ہو کہ تمہارا مال، تمہاری اولاد تمہیں اللہ کی یاد سے غافل کر دیں، اور جو ایسا کریں گے وہ قیامت کے دن ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نقصان میں ہوں گے۔ اس لیے تمہارا حقیقی مال وہی ہے جو تمہاری آخرت میں تمہارے کام آئے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں رزق حلال عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو کیسی لگی ویڈیو؟ پسند آئی ہو تو کمنٹ ضرور کریں، اور اگر آپ کو کوئی ویڈیو پسند آتی ہے، دوبارہ سننا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں ضرور ڈائل کریں، اور میری ویڈیو کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ تو تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔